सुनामी और तब्दीली सरकार जैसे बेकार नारों से जिन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया महफूज रखना चाहिए। तो मैं ये समझता हूँ कि कश्मीरी वोटर जो है वो बड़ा बाशऊर है, हमसे ज़्यादा सियासी शऊर है ख़ित्ता कश्मीर में। मुझे ये बात अच्छी तरह मालूम है, उस इलाके को हम जानते हैं पॉलिटिकली भी। तो वहाँ लोग जो हैं वो ऐसी गलती नहीं करेंगे जो पाकिस्तान में 2018 में की गई या करवाई गई, और वैसे भी ये बहुत बुरी तरह एक्सपोज हो चुके हैं। सर दूसरा ये बताइएगा कि महंगाई जो है, पेट्रोल की कीमत बढ़ने से महंगाई समझ रहे हैं कि गवर्नमेंट इस वक्त कामयाब जा रही है। मैं एक सवाल करना चाहता हूँ, ये फेडरल लॉजीज़ हैं जहाँ पे ये अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स बनी है, तो मैं सवाल करना चाहता हूँ फैसला करने वालों से। मुझे नहीं पता ये फैसला किसने किया है कि ये ऑफिशियली रहाइशगाह है सेनेटर्स की और अरकान कौमी असम्बली की जब वो लाहौर आते हैं, और इसके लिए वो पे करते हैं बाकायदा। मैं तो कभी यहाँ विजिट ठहरा नहीं हूँ आज तक क्योंकि लाहौर का रहने वाला हूँ, लेकिन सेनेटर्स और MNAs के लिए क्या मुतबादल इंतज़ाम किया गया है? मेरा नहीं ख्याल कोई अल्टरनेट अरेंजमेंट किया गया है। और ये किस तरह का रियासती निज़ाम है जिसमें आप पार्लियामेंटेरियंस को कोई अहमियत देने के लिए तैयार नहीं है। अदालतें ज़रूर बननी चाहिए, अदालतों की बहुत अहमियत है, लेकिन एहतसाब का ये जो निज़ाम है, 2 नंबर निज़ाम जिसको चलाने की कोशिश की जा रही है और जो चल नहीं रहा, तो ये एक मेरी समझ में बात नहीं आ रही कि आप एहतसाब की अदालतों के लिए बिल्डिंग ज़रूर बनाएं, उनको ज़ाहिर जगह मिलनी चाहिए, कोर्ट्स अपना काम करें। गो ये मुकदमात जो हैं ये गैर कानूनी है और ये सुपीरियर कोर्ट्स में साबित हो चुका है बार बार, लेकिन MNAs और पार्लियामेंटेरियंस को, सेनेटर्स को यहाँ से बेदखल करने की क्या तुक और क्या ज़रूरत थी? ये सवाल जो है ये मैं ज़रूर करूँगा चाहिए इस पर कि मुतबादल बंदोबस्त उन्होंने क्या किया है, क्योंकि मुफ्त यहाँ पे कोई नहीं रहता था। जो भी रहता था जिस भी जमात का जिस भी दौर में, वो पेमेंट करके रहता था। नहीं, कोई तनकीद भी नहीं हो रही है, और वैसे भी 12 नशिस्तें महाजरीन की जो है वो पाकिस्तान में हैं, जिसमें से तकरीबन 10 पंजाब में करती हैं। तो एक टीम जो है वो कश्मीर में काम कर रही है और एक टीम यहाँ पे काम कर रही है। देखिए, ये आज़ाद कश्मीर की जो इंतखाबात हैं उसमें रैलीज़ और पब्लिक मीटिंग्स आज़ाद कश्मीर की टेरिटरी में होती हैं। मैंने भी सारी ज़िंदगी इन इंतखाबात को देखा, इनमें हिस्सा भी लिया। यहाँ पे आपको जो है कश्मीरी महाजरीन की आबादियाँ जो है वो स्कैटर्ड हैं, तो यहाँ आपको इंडिविजुअली कांटेक्ट करना पड़ता है और कॉर्नर मीटिंग्स सर महंगाई दिन ब दिन बढ़ी है, इस हवाले से नून लीग का कोई लाए अमल नहीं सामने आ रहा, कोई सड़कों पे कोई किसी किस्म के कोई बयान नहीं सामने आ रहे। आए रोज़ महंगाई बढ़ी है, पेट्रोल वगैरह की कीमतें बढ़ रही हैं, इस हवाले से क्या? देखिए जी, महंगाई का जिन तो मुकम्मल बेकाबू हो चुका है। ये जो बजट इन्होंने पेश किया ये एक फ़ेक बजट था। हमने उसी वक्त कहा था कि इस बजट के बाद कई मिनी बजट आएंगे, और आप देखें कि पेट्रोलियम मसनूआत 40 दिन में 3 बार बढ़ गई हैं, और अभी मज़ीद 20 रुपये ये इजाफ़ा करेंगे, क्योंकि ये IMF की डिक्टेशन के तहत पाकिस्तान को चलाने की कोशिश कर रहे हैं। तो पाकिस्तान के बाशऊर लोग ये सब कुछ देख रहे हैं। तो वो लोग जिन्होंने PTI को किसी भी शक्ल में सपोर्ट किया था, ये उनके लिए लम्हा फ़िक्रिया है कि उन्होंने किस मुसीबत को और किस अजाब को पाकिस्तानियों पर मुसल्लत किया है अपनी हमायत के ज़रिए। तो वक्त आ गया है कि लोग जाग जाएं, और लोग जाग रहे हैं। और मुझे ये यकीन है कि जब भी ये इम्तहान आएगा, टेस्ट आएगा अवाम में जाने का, तो PTI को लोग बुरी तरह मुस्तरद कर देंगे। बहुत मेहरबानी। अस्पतालों की जो सूरत हाल इस वक्त खराब हुई भी है, उसके ऊपर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मिनट जी। मौजूदा हुकूमत जहाँ पे इस मुल्क में ज़िम्मेदार है, पॉलिसी अंदरूनी पॉलिसी नाकाम होती है, उसके साथ शोबा सेहत भी बुरी तरह नाकाम हुआ है। और बिलखसूस कोरोना के हवाले से अगर आप देखें तो कोरोना वैक्सीन एक मुहिम्मा बन चुकी है। वैक्सीनेशन कभी अवेलेबल होती है, कभी अवेलेबल नहीं होती। बदकिस्मती ये है कि अरबा रुपये की इमदाद मिलने के बावजूद भी जो कॉन्ट्रैक्ट वायदे मुख्तलिफ ममालिक से किए जाने चाहिए थे, और वैक्सीनेशन जो हैं हम ये समझते हैं कि जहां आप सरकारी सेंटर्स में दे रहे हैं, जो आपका प्राइवेट सेक्टर है, जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स हैं, उनको भी फ्राहम होनी चाहिए, ताकि जो रिच लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, जो अफोर्ड कर सकते हैं, वो अपने तौर पे करके लगा लें, और जो पुअर और मीडियोकर लोग हैं वो हुकूमत उनकी ज़िम्मेदारी ले, ताकि परसेंटेज वैक्सीनेशन लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। अब चौथी लहर इस वक्त कोरोना की चल रही है, लेकिन उसके बावजूद आप देखें
کہ بعض کا اکثر ویکسینیشن جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. جیسے فائزر جو ہے اب اس وقت پہلی ڈوز کسی بھی سینٹر پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے. اگر ہم دیگر ہسپتالوں کے نظام کی بات کریں تو MTI ایکٹ کی ہم نے بھرپور مخالفت کی. اس بنیاد پہ پنجاب میں پائلٹ پروگرام کے طور پہ میو ہسپتال میں MTI ایکٹ لایا گیا ہے. اب وہاں پہ پہلی کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی موجود ہے, تو کنفلکٹ کرنے کی پہلی بات ہے ضرورت کیا ہے. پائلٹ پروگرام آپ وائی ناٹ سروسز میں کیوں نہیں جنا میں, کیوں نہیں بہارپور میڈیکل کالج میں, یعنی اس جگہ پہ کریں جہاں پہ یونیورسٹی کا اور MTI ایکٹ کا کنفلکٹ آپس میں نہ ہو. اور دوسری بات ہے کہ MTI ایکٹ لانے کے بعد اس میں جو بجٹ ہے اس میں اضافہ کتنا کیا گیا, جو اصل بات ہے. یعنی عام آدمی سے چارجز لینے کی بجائے جو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو مفت علاج مہیا کرے, اس کے باوجود MTI ایکٹ لایا گیا جس سے آپ بڑھ جائے گا. پھر اس میں ایک اور بہت بڑا فالٹ ہے کہ آپ موول یا موول پراپرٹی ہے وہ بورڈ کیسے بیچ سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی آپ دیکھیں ڈینگی صورتحال جو ہے لاہور میں پیشنٹس آ رہے ہیں, پورے پنجاب میں پیشنٹس آ رہے ہیں. وہ کام جو وقت پہ شروع کیا جانا چاہیے تھا وہ نہیں کیا گیا. اس بجٹ میں جس میں بزدار صاحب اور ساری کیبنٹ موجود تھی, وزیر صحت بھی موجود تھی, جو میری بجٹ سپیچ تھی اس میں ایک ایک پنجاب کے شہر کا, چاہے وہ سینٹرل پنجاب ہو, وہ جنوبی پنجاب ہو یا وہ اپر پنجاب ہو, ہم نے ایک ایک شہر کے ایک ایک پروجیکٹ کے بارے میں بتایا کہ آپ جو اعلان کرتے ہیں, جو آپ بجٹ کا اعلان کرتے ہیں, اسے آدھا بھی ریلیز نہیں کرتے. تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ 3 سال کے عرصہ میں پورے پنجاب میں ایک بیڈ کا اضافہ نہیں کیا گیا. اور وہ پروجیکٹس چاہے وہ گجرانوالہ میڈیکل کالج کا نیا ہسپتال ہو, بیڈ کا ہسپتال بن رہا تھا, وہ شعبہ صحت بھی بری طرح ناکام ہوا ہے. اور بالخصوص کرونا کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو کرونا ویکسین ایک مہمہ بن چکی ہے. ویکسینیشن کبھی اویلیبل ہوتی ہے, کبھی اویلیبل نہیں ہوتی. بدقسمتی یہ ہے کہ اربوں روپے کی امداد ملنے کے باوجود بھی جو کانٹریکٹ وعدے مختلف ممالک سے کیے جانے چاہیے تھے, اور ویکسینیشنز میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جہاں آپ سرکاری سینٹرز میں دے رہے ہیں, جو آپ کا پرائیویٹ سیکٹر ہے, جو پرائیویٹ انسٹیٹیوٹس ہیں, ان کو بھی فراہم ہونی چاہیے تاکہ جو رچ لوگ ہیں, جو امیر لوگ ہیں, جو افورڈ کر سکتے ہیں, وہ اپنے طور پہ پے کر کے لگا لیں, اور جو پور اور میڈیوکر لوگ ہیں وہ حکومت ان کی ذمہ داری لے, تاکہ پرسنٹیج ویکسینیشن لوگوں کی زیادہ سے زیادہ ہو سکے. اب چوتھی لہر اس وقت کرونا کی چل رہی ہے, لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ بعض کا اکثر ویکسینیشن جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. جیسے فائزر جو ہے اب اس وقت پہلی ڈوز کسی بھی سینٹر پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے. اگر ہم دیگر ہسپتالوں کے نظام کی بات کریں تو MTI ایکٹ کی ہم نے بھرپور مخالفت کی. اس بنیاد پہ پنجاب میں پائلٹ پروگرام کے طور پہ میو ہسپتال میں MTI ایکٹ لایا گیا ہے. اب وہاں پہ پہلی کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی موجود ہے, تو کنفلکٹ کرنے کی پہلی بات ہے ضرورت کیا ہے. پائلٹ پروگرام آپ وائی ناٹ سروسز میں کیوں نہیں جنا میں, کیوں نہیں بہارپور میڈیکل کالج میں, یعنی اس جگہ پہ کریں جہاں پہ یونیورسٹی کا اور MTI ایکٹ کا کنفلکٹ آپس میں نہ ہو. اور دوسری بات ہے کہ MTI ایکٹ لانے کے بعد اس میں جو بجٹ ہے اس میں اضافہ کتنا کیا گیا, جو اصل بات ہے. یعنی عام آدمی سے چارجز لینے کی بجائے جو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو مفت علاج مہیا کرے, اس کے باوجود MTI ایکٹ لایا گیا جس سے آپ بڑھ جائے گا. پھر اس میں ایک اور بہت بڑا فالٹ ہے کہ آپ موول یا موول پراپرٹی ہے وہ بورڈ کیسے بیچ سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی آپ دیکھیں ڈینگی صورتحال جو ہے لاہور میں پیشنٹس آ رہے ہیں, پورے پنجاب میں پیشنٹس آ رہے ہیں. وہ کام جو وقت پہ شروع کیا جانا چاہیے تھا وہ نہیں کیا گیا. اس بجٹ میں جس میں بزدار صاحب اور ساری کیبنٹ موجود تھی, وزیر صحت بھی موجود تھی, جو میری بجٹ سپیچ تھی اس میں ایک ایک پنجاب کے شہر کا, چاہے وہ سینٹرل پنجاب ہو, وہ جنوبی پنجاب ہو یا وہ اپر پنجاب ہو, ہم نے ایک ایک شہر کے ایک ایک پروجیکٹ کے بارے میں بتایا کہ آپ جو اعلان کرتے ہیں, جو آپ بجٹ کا اعلان کرتے ہیں, اسے آدھا بھی ریلیز نہیں کرتے. تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ 3 سال کے عرصہ میں پورے پنجاب میں ایک بیڈ کا اضافہ نہیں کیا گیا. اور وہ پروجیکٹس چاہے وہ گجرانوالہ میڈیکل کالج کا نیا ہسپتال ہو, بیڈ کا ہسپتال بن رہا تھا,